अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मंसूर अहमद कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा नया वीलॉग। तो जनाब, अब तक की अहम खबर ये है कि इमरान खान साहब अपनी तबीयत की ख़राबी के बायस शौकत खानम हॉस्पिटल गए हैं और कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब के मैदे में कुछ तकलीफ़ है, जिसके बायस वो शौकत खानम हॉस्पिटल में चेकअप के लिए गए हैं। वैसे एक नेचुरल सी बात है कि जब इंसान बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड होता है, परेशान होता है, तो उसके मैदे में जलन हो ही जाती है और ये बहुत आम सी बात है। आजकल इमरान खान साहब सख्त परेशान हैं और डिप्रेशन में मुब्तला हैं और उनके करीबी ज़राए ये दावा कर रहे हैं कि इमरान खान साहब ने फ़ौज और आसिफ अली ज़रदारी साहब के करीबी लोगों से रब्ता किया है और उनसे कहा है कि उनकी कोई ना कोई सुलह सफ़ाई करवा दी जाए और उन्हें इस मुश्किल से निकाला जाए जिस मुश्किल में वो इस टाइम घिर गए हैं। जबकि उनकी पार्टी में टूट-फूट का अमल जारी है और उनकी पार्टी को जो लोग हैं, वो छोड़कर जा रहे हैं और वो पाक फ़ौज से इज़हार यकजहती कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि अब उनका इस पार्टी में कोई मुस्तकबिल नहीं है। अहम खबर ये भी है कि साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल साहब, जो इमरान खान साहब के करीबी समझे जाते हैं, उनको भी अरेस्ट कर लिया गया है और कहा जा रहा है कि जो 9 मई की साजिश थी, जो 9 मई का सानिया है, जिसमें आर्मी की इमलाक और तनसीबात को निशाना बनाया गया, उस साजिश में इमरान इस्माइल साहब भी शरीक हैं। कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब की पार्टी को जो लोग छोड़कर जा रहे हैं, उनका आगे का जो मुस्तकबिल है वो पीपल्स पार्टी में है और पीपल्स पार्टी भी बड़े फ़ख्र से बता रही है कि पीटीआई के जो लोग खान साहब को छोड़कर जा रहे हैं, वो हमारी पार्टी में आ रहे हैं। मतलब ये है कि पीटीआई के मेंबर्स की बेशतर तादाद पीपल्स पार्टी से ही आई थी। जब पीपल्स पार्टी की 2013 में हुकूमत ख़त्म हुई, जब असम्बलीज़ की मुद्दत ख़त्म हो गई और वहाँ से मेंबर्स छोड़कर पीटीआई में शामिल हुए या उनको शामिल करवाया गया, वो भी एक लंबी स्टोरी है कि किस तरह पीपल्स पार्टी से, नून लीग से लोगों को पकड़-पकड़ कर पीटीआई में शामिल किया गया। 2013 में पहले पीपल्स पार्टी से लोगों को निकाला गया और पीटीआई में शामिल किया गया। उसके बाद फिर 2018 में नून लीग से बंदे तोड़-तोड़ कर पीटीआई में शामिल किए गए। मियां नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई किया गया, मुस्लिम लीग नून को ज़ेर अताब रखा गया, सेनेट में मुस्लिम लीग नून के उम्मीदवारों को बगैर टिकट के इलेक्शन में खड़ा होने पर मजबूर किया गया। तो ये सब बातें जो हैं, ये तारीख का हिस्सा हैं। उस वक़्त पीटीआई खुश होती थी, उनके लिए हर चीज़ बहुत अच्छी थी, उनके लिए फ़ौज भी बहुत अच्छी थी, उनके लिए जनरल बाजवा साहब भी बहुत अच्छे थे, उनके लिए आईएसआई भी बहुत अच्छी थी, उनके लिए ये तमाम इदारे बहुत अच्छे थे। नहीं अच्छे थे तो वो नून लीग अच्छी नहीं थी, पीपल्स पार्टी अच्छी नहीं थी या दीगर जमातें अच्छी नहीं थीं जो अपोज़िशन में थीं। आज अगर इमरान खान साहब इस मुश्किल में पहुँचे हैं, तो इसके ज़िम्मेदार वो खुद हैं, उनकी अपनी गलतियाँ हैं। आज साहिब समझ इंसान का एक ही सवाल है कि इमरान खान साहब ने ये क्यों किया है? जबकि इमरान खान साहब बहुत मज़बूत हो गए थे जब वो हुकूमत से उतरे थे, उनका बयानिया बिक रहा था और अवाम उनके साथ खड़ी थी। कहीं-कहीं फ़ौज से भी उनको हमदर्दी हासिल थी, लेकिन जो 9 मई का वाक़या उन्होंने करवाया है, उन्होंने सब कुछ जो है वो खूह में डाल दिया है। कहते हैं ना कि कीती कराई खूह में डाल दी है। जो पॉपुलैरिटी इमरान खान साहब की 9 मई से पहले थी, 9 मई के बाद वही पॉपुलैरिटी इमरान खान साहब की धड़ाम से नीचे आ गई है। इमरान खान साहब जो 9 मई से पहले आसमान पर बैठे हुए थे, अब इमरान खान साहब धड़ाम से मुँह के बल ज़मीन पर गिर पड़े हैं। सवाल यही है कि इमरान खान साहब ने ये सब कुछ क्यों किया? इसका जवाब भी यही है कि इमरान खान साहब को आर्मी चीफ साहब से मसला था, जनरल आसिम मुनीर साहब से मसला था। मसला इमरान खान साहब को यही था कि आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब उनको पावर में लाने की कोशिश क्यों नहीं कर रहे? जो चांदी पिछले इदारों ने इमरान खान साहब की करवा दी थी और जिस तरह से इलेक्शन रिग करके इमरान खान साहब को वज़ीर-ए-आज़म की सीट पर बिठाया था, अब भी इमरान खान साहब यही चाहते थे कि उनके मज़े लगे रहें, उनका हुक्म चलता रहे, वो हुक्म इदारों पर चलाते रहें और अपनी मर्ज़ी से वो अपोज़िशन को जेलों में डालते रहें और बस हिटलर की तरह वो मुल्क पर हुक्मरानी करें, जिसमें सिर्फ़ उनके सियासी मुखालफिन पर कानून का इतलाक़ हो और इमरान खान साहब उस कानून से बरयुज़िम्मा हों। जो साज़िश 9 मई को फ़ौज के ख़िलाफ़ रचाई गई, उसकी तैयारी 1 साल पहले इमरान खान साहब ने करनी शुरू की और उनके सहूलतकार भी इसमें बराबर के शरीक थे। इमरान खान साहब जब वज़ीर-ए-आज़म थे और उनके ख़िलाफ़ जब तहरीक अदम एतमाद जमा हुई, तो उस वक़्त से ही इमरान खान साहब ने बयानिया बनाना शुरू कर दिया था कि उनको इसलिए हटाया जा रहा है कि ये अमरीकी साज़िश है। जबकि अमरीकी साज़िश जो थी, वो फ़ौज के ख़िलाफ़ हो रही थी और वो अब सामने आ चुकी है 9 मई के वाक़ये में कि जिस तरह से आर्मी की तनसीबात और इमलाक को जलाया गया है और इसके पीछे अमेरिकन एजेंसी थी
اور عمران خان صاحب ان کے مہرے تھے، اور اس وقت سے عمران خان صاحب نے امپورٹڈ حکومت اور امریکہ مخالف بیانیہ اس وجہ سے بنانا شروع کیا کہ عمران خان صاحب کے خلاف کوئی شک نہ کرے، حالانکہ عمران خان صاحب خود امریکی سازش میں شامل تھے، اور یہی وجہ ہے کہ 9 مئی کو ایک بہت بڑی سازش رچانے کی کوشش کی گئی، جس کے بدلے میں مقصد یہ تھا کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب کو اپنے عہدے سے ہٹا دیا جائے، ملک میں خانہ جنگی کروائی جائے، فوج میں بغاوت کروائی جائے، جس کے جواب میں آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب گھر چلے جائیں۔ لیکن یہ سازش ناکام ہوئی، فوج کو پہلے سے علم تھا، اور عمران خان صاحب اب زمان پاک میں ڈھکے ہوئے ہیں۔ اہم خبر یہ ہے کہ 2-3 دن پہلے جب عقیل کریم ڈھڈی صاحب زمان پاک میں عمران خان صاحب سے ملے ہیں تو بہت ساری جہمگوئیاں ہوئی ہیں، کسی نے کہا کہ ان کو کوئی ڈیل آفر کی گئی ہے، یا انہیں باہر جانے کا مشورہ دیا گیا ہے، یا انہیں کیسز کا سامنا کرنے کا کہا گیا ہے۔ خبر یہ ہے کہ عقیل کریم ڈھڈی صاحب عمران خان صاحب کے پاس اس وجہ سے آئے ہیں کہ عقیل کریم ڈھڈی صاحب سال میں 6 دفعہ ایک ڈنر کا اہتمام کرتے ہیں، جس میں شوکت خانم کینسر ہاسپٹل کے حوالے سے فنڈز اکٹھے کیے جاتے ہیں، اور وہ تمام فنڈز کروڑوں میں ہوتے ہیں، اور وہ کیش کی صورت میں عقیل کریم ڈھڈی صاحب عمران خان صاحب کو دیتے ہیں۔ اس میں سے عمران خان صاحب کچھ حصہ اپنے پاس رکھ لیتے ہیں، اور باقی جو ہے وہ اپنے کیشیئر کو دے دیتے ہیں۔ اب وہ جو ہمارے بوائز ہیں نا، وہ والے، انہوں نے عقیل کریم ڈھڈی صاحب کے ہاتھ میسج بھیجا ہے کہ عمران خان صاحب سے کہہ دیں کہ اب وہ پیسے نہیں ملیں گے، کیونکہ یہی پیسہ ہے جو عمران خان صاحب باہر کی لابیز کو خریدنے میں استعمال کرتے ہیں، یہی وہ پیسہ ہے جو عمران خان صاحب اپنی عوام کو اکسانے میں استعمال کرتے ہیں، یہی وہ پیسہ ہے جو عمران خان صاحب ملک کو جلانے میں استعمال کرتے ہیں، یہی وہ پیسہ ہے جو عمران خان صاحب اپنی سازشوں میں استعمال کرتے ہیں، ملک دشمنی میں استعمال کرتے ہیں۔ ایک اور اہم خبر ہے کہ عمران خان صاحب کی جو آڈیو لیک منظر عام پر آئی تھی، اور اس میں عمران خان صاحب نے مسرت جمشید چیمہ صاحبہ کو کہا تھا کہ اعظم سواتی سے رابطہ کرو، پھر اس کے بعد خواجہ آصف صاحب نے یہ دعویٰ کیا کہ اعظم سواتی اصل میں اعظم سواتی صاحب نہیں ہیں، یہ ایک کوڈ ورڈ ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ کون سی شخصیت کا کوڈ ورڈ ہے جس کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ اعظم سواتی سے رابطہ کرو، جس کا تعلق چیف جسٹس عمر رضا بندیال صاحب سے تھا، اور یہی تو وجہ تھی کہ اس کے بعد چیف جسٹس عمر رضا بندیال صاحب نے عمران خان صاحب کو VVIP پروٹوکول دیا اور ان کی گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا، اور اگلے ہی دن پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے عمران خان صاحب کو تمام کیسز میں ضمانتیں دے دیں، اور ان کیسز میں بھی ضمانتیں دے دیں کہ جن کا عمران خان صاحب کو پتہ نہیں تھا۔ تو جناب کہا جا رہا ہے کہ اعظم سواتی جو ایک کوڈ ورڈ تھا وہ لاہور کے کور کمانڈر سلمان صاحب کا تھا، جنہیں اب برطرف کر دیا گیا ہے، اور ان کے خلاف کورٹ مارشل کی کارروائی بھی شروع ہو چکی ہے۔ یہی تو وجہ ہے کہ عمران خان صاحب خاصے پریشان ہیں، اور لاہور کے جو کور کمانڈر تھے وہ عمران خان صاحب کے سہولت کار تھے۔ عمران خان صاحب کی فوج کے ساتھ جو لڑائی ہے اس کو آپ امریکہ اور چائنا کی لڑائی کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ امریکہ کی پاکستان کے لیے جو شرط ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو چھوڑ دیں، عمران خان صاحب کو پاور میں لے کے آئیں تو ہم آپ کو IMF کی ڈیل دے دیں گے، اور چائنا کی پاکستان کے لیے شرط یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ وہی کریں جو ابھی کر رہے ہیں، اور عمران خان صاحب کو کسی صورت پاور میں نہیں لے کے آنا، اسی صورت میں ہم آپ کو CPEC بھی دیں گے اور آپ کی مالی امداد بھی کریں گے۔ اور پاکستان جو ہے وہ اس ٹائم چائنا کے ساتھ شامل ہے، چائنا کے بلاک میں شامل ہے۔ اس ٹائم پاکستان امریکہ سے دور کھڑا ہے، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان IMF سے بھی دور ہوتا جا رہا ہے، اور یہی تو وجہ ہے کہ حکومت نے عوام کو 12 روپے فی لیٹر پٹرول کی کمی کا ریلیف دیا ہے، اور یہ ریلیف مزید بڑھے گا، جیسا کہ وزیر اعظم صاحب نے کہا ہے کہ پٹرول کی قیمتوں میں کمی کا فائدہ عوام تک بھی پہنچایا جائے، کیونکہ حکومت نے اب تک IMF کی ڈیل لینے کے لیے IMF کی ڈیمانڈز پر عمل کرنے کی کوشش کی۔ حکومت نے عوام کو جو سبسڈیز دی تھیں، وہ چاہے بجلی ہو، گیس ہو، پیٹرول ہو، وہ تمام سبسڈیز میں بہت حد تک کمی کر دی، جس کی وجہ سے مالی بوجھ جو ہے وہ عوام کے اوپر ڈائریکٹ شفٹ ہو گیا۔ اور ایسا حکومت نے تبھی کیا جب IMF نے حکومت کے اوپر دباؤ ڈالا کہ اگر آپ نے ڈیل لینی ہے تو آپ کو یہ سب کرنا پڑے گا، عوام کو جو سبسڈیز آپ لوگوں نے دی ہیں ان کو ختم کرنا پڑے گا یا ان کو کم کرنا پڑے گا۔ اب جب کہ IMF سے ڈیل ہی نہیں ہو رہی تو حکومت بھی ان شرائط سے پیچھے ہٹ رہی ہے جو IMF نے ڈیل میچور کرنے کے لیے حکومت پاکستان کے سامنے رکھی تھیں۔ اب چونکہ
हुकूमत IMF की शरह से पीछे हट रही है, जबकि दूसरी तरफ चाइना और सऊदीया पाकिस्तान की माली इमदाद कर रहे हैं। और यही वो वजह है कि अब हुकूमत अवाम को भी कुछ ना कुछ रिलीफ देना चाहती है और वो रिलीफ देगी। अब सवाल ये पैदा होता है कि आगे क्या होने जा रहा है। आगे यही होने जा रहा है कि इमरान खान साहब के लिए मुश्किल वक्त शुरू हो चुका है और उनकी पार्टी जो है वो टूट फूट का शिकार है, और उनके जो कुछ करीबी लोग हैं जो अभी तक नहीं टूटे हैं वो भी टूट जाएंगे, क्योंकि इनमें इतनी सख्त नहीं है कि ये ज़्यादा बोझ बर्दाश्त कर सकें। अभी चंद दिनों में आप देखेंगे कि इमरान खान साहब के करीबी साथी भी इनको छोड़कर चले जाएंगे। अब तक के लिए इतना ही। अल्लाह ताला हम सब पर रहम व करम फरमाए। मंसूर अहमद कुरैशी को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।